बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल कहते हैं लाहौर से नवाज शरीफ की क़यादत में शहबाज शरीफ ने जो मेहनत की, इससे मुल्क आगे की तरफ चल रहा है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने सूबे को तरक्की की राह पर डाल दिया है। इन ख्यालात का इज़हार जनरल कौंसल गजुमता नदीम साकिब बट ने MNA राना मुबशर इकबाल को वफाकी वज़ीर बनने पर मुबारकबाद देते हुए किया। इनके हमरा MPA राना राशिद मनहास, MPA इमरान जावेद, MPA बीबी वडेरी समेत कसीर तादाद में कारकुन शामिल थे। इनका मजीद कहना था कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने पहले भी IMF की खैर बात कहा, इंशाल्लाह अब भी जल्द इसे खैर बात कह देंगे। जिस तरह शहबाज शरीफ की टीम काम करी है, इससे मुल्क की तरक्की को चार चांद लग गए हैं। पाकिस्तान एशिया के सुपर पावर बनेगा, जो चीज़ बेलगाम थी। खबर शामी कहते हैं मरीद केस से चौधरी तनवीर हुसैन तालिब की रिपोर्ट के मुताबिक बच्चों की खुफिया सलाहियतों को बेदार करने और इनको इल्म और आगाही की दौलत से मालामाल करने वाली हस्ती का नाम उस्ताद है। चौधरी खुर्रम एजाज चट्टा MPA 137 गुज़िश्ता रोज़ ज़ैदी स्कूल अज़लान कैंपस रावी रयान में सालाना तकरीब तकसीम इनामात के मौका पर मेहमान खसूसी इलाका के हरदिल अजीज शख्सियत चौधरी खुर्रम एजाज चट्टा ने अपनी नफीस और मोहब्बत भरे अंदाज में इदारा हज़ार की तलीमी और तरबीती कारकर्दगी को भरपूर सराहते हुए वालिदैन, उस्ताज़ा और तलबा को मुबारकबाद दी और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। लाहौर वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर ग्राम फरोशी करने वालों के खिलाफ तहसील नश्तर टाउन में क्रैकडाउन जारी। असिस्टेंट कमिश्नर तहसील नश्तर की जानिब से किया कार्रवाई की गई। जानते हैं अपने नुमाइंदे सजाद शाकिर की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और वज़ीर आला पंजाब के इंतखाबी हलकों में अवाम की शिकायत पर असिस्टेंट कमिश्नर तहसील नश्तर की दबंग कार्रवाई। ज़्यादा नरखों पर अशिया खुर्दोनोश और फल फरोख्त करने पर मरूफ सुपर स्टोर राइजर समेत मुतअद्दिद दुकानों को लाखों रुपए जुर्माना और मुकदमात दर्ज कर लिए गए। AC तहसील नश्तर सलीम आसी ने काना, गजुमता और चुंगी अमर सदू समेत दीगर इलाकों में सरकारी नरखनामों से तजावज़ करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए दुकानों को 2 लाख से ज़ायद जुर्माने किए, जबकि 5 दुकानदारों के खिलाफ मुकदमात दर्ज करवाए और मुतअद्दिद को बार बार अहकामात की खिलाफ वर्जी करने पर सील कर दिया गया है। जी खबर शामिल कहते हैं लुडन से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद रमजान कोकर की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब के निगहबान रमजान पैकेज यूनियन कौंसल लुडन में चेक्स की डोर टू डोर तकसीम जारी। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के रमजान निगहबान पैकेज का डिप्टी कमिश्नर बिहाड़ी मोहतरमा इमरान तौकीर के अहकामात पर असिस्टेंट कमिश्नर बिहाड़ी गजाला कमर की हिदायत पर महकमा माल के पटवारी चौधरी खालिद महमूद मोहम्मद मसदिन पटवारी और इनकी टीम ने यूनियन कौंसल लुडन सिटी में डोर टू डोर जाकर रमजान निगहबान पैकेज के चेक्स तकसीम किए। इस मौके पर एक्स मेंबर बैतुल माल पंजाब हाजी आरिफ खोखर, साबिक वाइस चेयरमैन मुजाहिद करीम भट्टी, सईद अहमद तबस्सुम, जफर हुसैन गाजर और मोहम्मद अजमल सियाल भी मौजूद थे। खबर शामिल कहते हैं शेखुपुरा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िले नायब सदर डॉक्टर मोहम्मद असलम खान शेरवानी ने कहा है कि मुल्क पर तवील अरसे से पीपल्स पार्टी और नून लीग बारी बारी हुकूमत करती आ रही है, मगर दोनों जमातों के किसी दौर इक़्तिदार में अवाम को कभी कोई रिलीफ हासिल नहीं हुआ, बल्कि अवाम की हालत बद से बदतर होती रही है। और अब भी ये दोनों पार्टियां मिलकर इक़्तिदार की बंदरबांट करके मुल्क पर मुसल्लत और मुल्की दौलत पर हाथ साफ कर रही हैं। कौम को इस जाली हुकूमत से जल्द निजात हासिल करना होगी, वरना ये करप्ट टोला पाकिस्तान को दिवालिया कर देगा। इनके एहसास पहले ही बैरून मालिक में है, कड़ा वक्त आने पर ये खुद भी फौरी राय फरार अख्तियार कर लेंगे और कौम को मुश्किलात की दलदल में इंतसार छोड़कर भाग जाएंगे। मुल्क में खानदानी बादशाहतों ने जमहूरियत और मौशियत को शदीद नुकसान पहुंचाया। मुल्क की दौलत लूट कर कौमी खजाना खाली करने और अपनी तिजोरियां भरने वालों का कड़ा एहतसाब न होने से इन्हें आज भी अवाम के खून पसीने की कमाई समेटने का मौका हासिल है, जिसके खिलाफ PTI मुसलसल आवाज उठा रही है। नौशहरा विरका से सियासत न्यूज़ के नुमाइंदे हसन सदीक सिद्धू की रिपोर्ट के मुताबिक जिला इंतजामिया ने नौशहरा विरका में ग्राम फरोशों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। डिप्टी कमिश्नर गुजरांवाला नवीद अहमद की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर जवाद हुसैन पीरजादा की ज़ेर निगरानी ग्राम फरोशों और गैर मियारी अशिया खुर्दनोश के फरोख्त करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट मलिक खावर हयात खोखर ने मुख्तलिफ बाजारों में कार्रवाई करते हुए 5 दुकानें सील कर दी हैं, जबकि 4 दुकानदारों इशफाक, अलीम, एहसन और गुलाम अब्बास को गिरफ्तार करके 1 दिन के लिए जेल भेज दिया है और इन्हें भारी जुर्माने की अदम अदायगी जुर्माने पर मजीद कैद भुगतना होगी। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर जवाद हुसैन पीरजादा ने कहा कि वज़ीर आला मोहतरमा मरीम नवाज के विजन के ऐन मुताबिक रमजान मुबारक में अशिया खुर्दनोश और रोज़मर्रा के इस्तेमाल की अशिया की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। मयार और मुकर्रर नरखों पर फराहमी में ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई जा रही है। ज़ख़ीरा अंदोज़ी के खिलाफ हमारी टीमें पूरी तहसील में सरगर्म है। इस सिलसिले में किसी भी शिकायत की सूरत में शहरी दफ्तर असिस्टेंट कमिश्नर राब्ता करें, फौरी कार्रवाई की जाएगी। खबर शामिल कहते हैं फैसलाबाद से ब्यूरो चीफ मोहम्मद इशफाक मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक SSP ऑपरेशन अमारा
زمارہ شیرازی کا ضلع کچہری میں سیکیورٹی انتظامات کے حوالے سے وزٹ۔ تفصیلات کے مطابق SSP آپریشن زمارہ شیرازی نے ضلع کچہری میں سیکیورٹی کے حوالے سے جائزہ لیا۔ اس موقع پر SSP آپریشن کے ہمراہ SP لال پور DSP ہیڈ کوارٹر DSP سول لائن بھی ہمراہ تھے۔ اس موقع پر SSP آپریشن نے کہا کہ کچہری کے احاطہ میں سیکیورٹی کو فل پروف بنانے کے ساتھ ساتھ احاطہ کچہری کے 4 دیواری واک تھرو گیٹس اور دیگر سیکیورٹی آلات فعال ہونے چاہیے تاکہ اور تلاشی کے بغیر کسی فرد کو کچہری کے حدود میں داخل نہ ہونے دیا جائے۔ SSP آپریشن نے مزید کہا کہ عدالتوں کی بخشی خانوں کی سیکیورٹی صورتحال اور داخلی خارجی راستوں کی سخت نگرانی کی جائے تاکہ کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آئے۔ احاطہ کورٹ میں آنے والی گاڑیوں کی تلاشی، تاریخ پر آئے ہوئے فریقین اور سائران کی جسمانی تلاشی کو یقینی بنایا جائے۔ شہریوں کی جان مال کا تحفظ کرنا ہمارا قومی فریضہ ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر NE 115 آل پاکستان رحمانی برادری کے مرکزی صدر سید غلام رسول نے کہا ہے کہ ملکی معیشت کی بحالی عوام کی فلاح بہبود کے لیے کلیدی حیثیت رکھتی ہے، جس کے بغیر پاکستان کی ترقی کا خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ تمام سیاسی جماعتیں اپنے ذاتی سیاسی مفادات کو پس پش ڈال کر سیاسی معاشی استحکام کے لیے کردار ادا کریں تاکہ ملکی معیشت کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے میں بھی بڑی مدد مل سکے۔ حکومت کو معاشی استحکام کے لیے مؤثر پالیسیاں اختیار کرتے ہوئے تجارت اور صنعت کو فروغ دینا ہوگا، جس میں تمام اسٹیک ہولڈرز کا کردار بھی کلیدی ہے۔ پیپلز پارٹی ملک کی ترقی کے ہر اقدام کی خیر مقدم کرے گی اور عوامی فلاح بہبود کے عمل میں حکومت کا بھرپور ساتھ دے گی، مگر حکمرانوں نے عوام پر مہنگائی کا مزید بوجھ ڈالنے کی اگر کوشش کی تو سب سے پہلے پیپلز پارٹی حکومت کی عوام دشمن فیصلوں کے خلاف آواز بلند کرے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے۔ سیاست نیوز کے بیورو چیف رانا ندیم کے مطابق DPO سرگودا محمد صہیب اشرف، کھلی کچہری ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سرگودا محمد صہیب اشرف کا شہریوں کو ان کی دہلیز پر انصاف فراہمی کے لیے خضور پور میانی میں کھلی کچہری کا انعقاد۔ کھلی کچہری میں تھانہ میانی سے متعلقہ شکایات کے ازالے کے لیے شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ DPO سرگودا نے کھلی کچہری میں آنے والے شہریوں کے مسائل سنے۔ انہوں نے شہریوں کے مسائل پر SHO اور تفتیشی افسران سے رپورٹ لی۔ شہریوں کے مسائل کو جلد از جلد حل کر کے انصاف کی فراہمی کو یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ کھلی کچہری کا مقصد آپ کی دہلیز پر آپ کے مسائل کو سننا ہے تاکہ مسائل کی نشاندہی ہو سکے اور ان کے حل کے لیے اقدامات کیے جا سکیں۔ DPO تھانے کی سطح پر شہریوں کے مسائل کے حل کو یقینی بنائیں گے۔ DPO سروس ڈیلیوری میں کوتاہی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ آئندہ بھی کھلی کچہری کا سلسلہ جاری رہے گا۔ سرویلنس ڈیلیوری میرٹ اور قانون کی بالادستی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں مانا والا سے رانا طارق رفیق کے مطابق ایکسیئن واٹر انجینئر نعیم احسن کنگرا عوامی خدمت میں اپنی فرض شناسی کا اعلیٰ کردار ادا کرنے میں ہمیشہ شہرت رکھتے ہوئے ادارے کے ماتھے کا جھومر ماننے جاتے ہیں۔ کچھ حاسدین اور شرپسند عناصر کو ان کی کامیابی اور اعلیٰ کارکردگی ہضم نہیں ہو رہی۔ انہوں نے ہمیشہ لیسکو کی کامیابی کے لیے انت تک محنت کی، بے شمار بجلی چوروں کو اپنے عملے کے ساتھ پکڑ کر حوالات کا مزہ چکھایا۔ مانا والا پریس کلب رجسٹر کے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے نعیم احسن کنگرا نے کہا کہ عوام الناس کی خدمت میری اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ میں نے کئی بار کھلی کچہریاں بھی لگائی ہیں اور ہمیشہ یہی کہا ہے کہ کسی بھی شخص کو مانا والا ڈویژن لیسکو کے کسی بھی عملے سے شکایت ہے میں فی الفور حل کروں گا اور اس شخص کو انصاف دلوانے کے لیے آخری حد تک جاؤں گا، لیکن بجلی چوروں کو کبھی معاف نہیں کروں گا کیونکہ یہ ملک اور قوم کے دشمن ہیں اور یہ بجلی چوری کر کے ملک خزانے کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے۔ سیاست نیوز کے بیورو چیف رانا ندیم کے مطابق سرگودا کمشنر سرگودا ڈویژن جہانزیب امان نے ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ محمد وسیم کے ہمراہ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن سرگودا کے زیر اہتمام جاری میٹرک کے امتحان کا جائزہ لینے کے لیے گورنمنٹ جامعہ گرلز ہائی اسکول اور گورنمنٹ جامعہ بوائز ہائی اسکول میں قائم امتحانی مراکز کا دورہ کیا۔ کمشنر نے امتحانی مراکز میں طلباء کی امتحانی کاپیاں، رول نمبر سلپ اور حاضری شیٹ کو چیک کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ شفاف امتحانات کا انعقاد ہماری ذمہ داری ہے۔ سینٹر سپرنٹینڈنٹ اور عملہ سخت اور مؤثر نگرانی کرے، کسی بھی غیر متعلقہ افراد کو امتحانی حدود میں داخل نہ ہونے دیا جائے۔ کمشنر نے سینٹر سپرنٹینڈنٹ کو ہدایت کی ہے کہ سوالیہ پیپر اور جوابی کاپیاں بر وقت تقسیم کی جائیں، امتحانی مراکز کی نظم و ضبط کو برقرار رکھا جائے، اس میں کسی قسم کی کوئی کوتاہی اور غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ اس موقع پر سیکیورٹی بورڈ ابو الحسن نقوی اور کنٹرولر امتحانات ریاض قدیر بھٹی بھی ہمراہ تھے۔ کمشنر کو بتایا گیا ہے کہ دہم کے امتحان میں 94,380 امیدوار حصہ لے رہے ہیں، جن کے لیے 338 امتحانی مراکز تشکیل دیے گئے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے سیاست نیوز۔